अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ हमज़ा अली एंड वेलकम टू दर्जन तेरा। हमास ने इसराइल पर हमला किया और इसराइल ने रिटेलिएट किया। दोनों में अभी तक कॉन्फ्लिक्ट जारी है। अभी तक के हुए हुए वाक़यात की बुनियाद पर मैं उन फैक्टर्स का जायजा लूंगा कि इन दोनों के दरमियान में जंग हुई क्यों और इस जंग के रेपरकशंस क्या हो सकते हैं। ये जंग एक यूनिक जंग क्यों है और इस जंग के सबसे ज्यादा नुकसानात किन मुमालिक को होंगे। गजा पर क्या सूरत हाल चल रही है, इसराइल के गजा पर हमला करने और कब्जा करने की क्या पॉसिबिलिटीज हैं। इसके अलावा हम देखेंगे कि इंटरनेशनल पोलराइजेशन कैसे हो रही है, इसराइल के मीडियम लॉन्ग और शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजिक गोल्स क्या होंगे। क्योंकि ये एक कॉन्फ्लिक्ट ऑनगोइंग कॉन्फ्लिक्ट है, हम फ्यूचर को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, बहरहाल हम अपना एक पर्सपेक्टिव दे सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अभी तक की सूरत हाल क्या है और ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू कहां से होता है। हफ्ते की सुबह को हमास के फाइटर्स इसराइल का बॉर्डर क्रॉस करते हैं। साउथ साइड ऑफ इसराइल जो कि गजा के साथ वाले इलाके हैं वहां पर कब्जा करना शुरू कर देते हैं। फायरिंग होती है, रॉकेट्स फायर करते हैं, तलाबीब पर भी रॉकेट्स फायर होते हैं। लैंड और सी साइड से हमले होते हैं। इसराइल के लिए एक सरप्राइज अटैक होता है। अभी तक की अनऑफिशियल रिपोर्ट्स के मुताबिक 900 से ज्यादा इसराइली मर चुके हैं और 3000 से ज्यादा जख्मी हैं। इसराइल करता है रिटेलिएट और हमास के मिलिटेंट्स को क्रश करता है। अभी तक गजा के मकाम पर फाइटिंग जारी है। हमास के बहुत ज्यादा लोग इसराइल ने कब्जे में ले लिए हैं और बहुत सारे जख्मी हैं। ये अभी वहां की करंट सिचुएशन है। हम देखते हैं कि ये वॉर यूनिक क्यों है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक और बहुत सारे एनालिस्ट ये बात कर रहे हैं कि 1973 के बाद 50 साल जो गुजरे हैं, एक दो एनालिस्ट के मुताबिक 50 साल और 6 दिन के बाद अभी तक इसराइल पर जो सबसे बड़ा हमला हुआ है वो ये वाला हमला है। अरब स्टेट्स ने इन्वेड किया था इसराइल के अंदर। गजा के ऊपर इसराइल ने डेकेड्स तक कंट्रोल रखा और फिर हमने देखा कि इसराइल ने गजा को वेकेट किया और अभी इसराइल का गजा के ऊपर डायरेक्ट कंट्रोल नहीं है, मगर वहां पे एक स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस प्रेजेंस जरूर है इसराइल की। और ये हमला इस हवाले से भी यूनिक है कि 50 साल के बाद इतना स्ट्रॉन्ग हमला, जबकि इसराइल की वहां पे इंटेलिजेंस बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो ये नहीं होना चाहिए था। ये कैसे हो गया? इसकी इन्वेस्टिगेशन तो बाद में ऑब्वियसली होगी। इसराइल की इंटेलिजेंस इतना बड़ा हमला हमास की तरफ से हो गया और ये प्रेडिक्ट करने में फेल हो गई है। जाहिर सी बात है हमास ने प्रिपरेशन की होगी, वेपन्स की खरीदारी की होगी और काफी टाइम लगा के उसने ये हमला किया। 1973 के अंदर चलो समझ आती है इसराइल का फेलियर इसलिए है कि प्लानिंग जो है फॉरेन कंट्रीज के अंदर हुई थी, अरब्स के कैपिटल्स के अंदर। अब हालात बदल चुके हैं। अब गजा एक छोटी सी स्ट्रिप है, वहां पे ऑलरेडी इसराइल का कंट्रोल, डायरेक्ट कंट्रोल भी रहा है और इसके अलावा इंटेलिजेंस बहुत स्ट्रॉन्ग है। इन सब के बावजूद हमास आता है और हमला कर जाता है। ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है इसराइल की इंटेलिजेंस के लिए। इन हवालों की वजह से ये जंग एक यूनिक जंग है। अब हम देखते हैं कि ये हमले हुए क्यों। हमास की ऑफिशियल स्टेटमेंट है, वो ये कहते हैं कि हमने ये हमले इस वजह से किए हैं कि अल अक्सा मस्जिद की डेसिक्रेशन अटेम्प्ट्स बहुत बार किए हैं इन्होंने। उसके अलावा एक कॉन्टिन्यूस ऑक्यूपेशन रखी हुई है पैलेस्टीनियंस के हवाले से। सेटलमेंट पॉलिसीज जो आ रही हैं, नेतन्याहू जो कि 15 सालों से वहां पे रूल कर रहा है, उसकी जो कोलिशन गवर्नमेंट है उसकी बहुत सारी हार्श पॉलिसीज हैं पैलेस्टीनियंस को लेके, क्रश कर रहे हैं पैलेस्टीनियंस को। बहुत सारे रिसर्चर्स और एनालिस्ट इंक्लूडिंग पीएलओ जो कि हमास की एक ओपोनेंट है, उसके मुताबिक भी ये हमला इस वजह से हुआ है क्योंकि एक कॉन्टिन्यूस ऑक्यूपेशन रखी हुई है इसराइल ने पैलेस्टीन के अंदर। इसके अलावा बहुत सारे ग्लोबल एनालिस्ट हैं जो ये बात कर रहे हैं कि इस हमले की वजह ये भी हो सकती है कि अगर हम ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो इसराइल की जो इंटरनल डिविजन्स हैं बिकॉज ऑफ जुडिशियल रिफॉर्म्स, हम देखते हैं कि उसकी सोसाइटी पोलराइज हो चुकी है, उसकी मिलिट्री पोलराइज्ड है। इसराइल डिफेंस फोर्सेस की तरफ से जो रिपोर्ट आ रही है उससे हमें यही नजर आ रहा है कि फार राइट गवर्नमेंट है नेतन्याहू की, जिसकी वजह से उसकी सोसाइटी पोलराइज हो रही है। इसराइल की पॉलिटी और सिक्योरिटी फ्रैक्चर हुई है। इसी का फायदा उठाया हमास ने और इतना बड़ा प्लान से अटैक कैरी आउट किया उन्होंने। इसके अलावा कुछ स्कॉलर्स ये कह रहे हैं कि ये टिट फॉर टैट पॉलिसीज का नतीजा है जो कि इन्होंने बहुत हार्श स्टांस लिए हुए थे पैलेस्टीनियंस के खिलाफ। अब हम देखते हैं कि इस सब के पॉसिबल नताइज क्या हो सकते हैं। जब ये हमला हुआ तो बहुत सारे एनालिस्ट ने ये बात की कि इसराइल गजा के ऊपर ना सिर्फ हमला करेगा बल्कि कब्जा भी करेगा। और फिर हमने देखा कि इसराइल ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दी कि उसने गजा के ऊपर हमले किए हैं और ना सिर्फ हमले बल्कि चुन चुन के हमास के कैंप्स को टारगेट किया है। उसके अलावा इसराइल ने अपने मिलिट्री सोल्जर्स को गजा के ऊपर बढ़ा दिया है। अमेरिकन सोल्जर्स आ चुके हैं, अमेरिकन एयरक्राफ्ट आए हैं, यूके ने अपनी नेवी भेज दी है। इसराइल और अमेरिकन पूरी तौर पर ये प्लान कर रहे हैं कि वो गजा के ऊपर कब्जा कर ले
اور اسرائیل اسٹریٹجک اور ملٹری ہیلپ لے رہا ہے امریکہ سے. ابھی جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اسرائیل نے غزہ کے لوگوں کو الٹیمیٹم دے دیا ہے کہ آپ اس کو خالی کرو, اس علاقے کو. 2 ملین کی آبادی ہے, 1 ملین کو کہا گیا کہ آپ یہاں سے ساؤتھ سائڈ پہ موو کر جاؤ, کیونکہ ابھی اسرائیل ایریل بمبارڈمنٹ کر رہا ہے اور اس کا ٹارگٹ ابھی اس نے سافٹ رکھا ہوا ہے. جیسے ہی گراؤنڈ انویژن ہوئی تو یہ زیادہ بلڈی ہوگا. غزہ کے اوپر قبضے کی بنیادی طور پر 2 وجوہات ہیں. سب سے پہلی کہ اسرائیل نے اپنے ان لوگوں کو بازیاب کروانا ہے جو کہ حماس نے ٹنلز بنائی ہوئی ہیں اور ٹنلز کے اندر لوگوں کو رکھا ہوا ہے. اسرائیل آپریشن کرے گا اور وہاں سے اپنے لوگوں کو نکالے گا. دوسری بڑی وجہ, جیسے بنجامن نیتنیاہو نے بھی کہا کہ the purpose is to completely destroy حماس. پھر وہ چاہے ان کی بنائی گئی ٹنلز ہوں یا ان کے راکٹ پریپریٹری لیبز ہوں یا ان کے لانچنگ پیڈز ہوں. اب یہ سب کا نتیجہ, اس جنگ کا نتیجہ حماس کے ہاتھوں سے تو نکل چکا. اس کے علاوہ ایک اور ریپرکشن یہ ہو سکتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جنگ صرف غزہ تک محدود نہیں رہے گی, یہ ویسٹ بینک تک سٹریچ ہوگی. ویسٹ بینک کے لیے جو اسرائیل کی انیکسیشن پالیسیز ہیں فار رائٹ گورنمنٹ کی, ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو ریڈ کریسنٹ سوسائٹی ہے اسرائیل کی وہ گرو ہوگی وہاں پہ. اور کیا یہ سب اسرائیل اور پیلسٹائن تک ہی محدود رہے گا؟ یہ مشکل ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ حماس کی یکجہتی کے لیے حزب اللہ بھی میدان میں آیا اور اس نے شیلنگ کیا نارتھ سائیڈ آف اسرائیل کے اوپر. اب حزب اللہ بھی میدان کے اندر ہے. ابھی اسرائیل نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے کہ ان کے پاس اتنا بڑا حملہ کرنے کی پلاننگ, ویپنز کہاں سے آئے. نیول بلاکیڈ ہے, اس کے بعد لینڈ بلاکیڈ ہے. حزب اللہ تو نہیں ہے پیچھے, اور اگر حزب اللہ ہے تو سیریا اور ایران کی طرف سے ہے. ان لوگوں کو بہت زیادہ شک ہے کہ اگر ایران پیچھے ہوا, جیسے کہ جرمنی میں اسرائیل کے جو جرمن ایمبیسڈر ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ایران پیچھے ہو سکتا ہے, ایران کی بیکنگ ہو سکتی ہے. تو اگر ایران کی بیکنگ ہے تو یہ اس کے ریپرکشنز ایران کو بھی بھگتنے پڑیں گے. اگر ایران پیچھے ہوتا ہے تو یہ کانفلکٹ ایک ریجنل کانفلکٹ کی شکل اختیار کر جائے گا اور یہ ایک پراکسی کانفلکٹ کے اندر کنورٹ ہو جائے گا. اس کی نیچر ایک پراکسی وار کی ہو جائے گی. اور پھر ابھی تھوڑے دنوں پہلے یہ ڈیبیٹ تھی کہ سعودیہ اور اسرائیل پیس نیگوشیٹ کر رہے ہیں, جس کو محمد بن سلمان نے اکنالج کیا, اس کے علاوہ ویسٹرن گورنمنٹس نے اس کو اکنالج کیا. اب وہ پیس جو نیگوشیٹ ہو رہا تھا وہ بھی شورٹ ٹرم کے لیے ڈیڈ ہوگا, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ عرب سٹیٹس جو ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عربیہ ہے وہ اسرائیل کو کنڈیم کر رہا ہے اس کے حملوں کے اوپر. لانگ ٹرم کے اندر سعودی عربیہ اس ڈیل کو ڈیڈ نہیں کرے گا. حماس کی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں جس کے اندر وہ اسرائیلی بچوں کو مار رہا ہے, اور اسرائیل کی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں جس کے اندر وہ پیلسٹینینز کے بچوں کو بمبارڈمنٹ کر رہے ہیں ان کے اوپر. تو سعودی عربیہ نہ تو حماس کو سپورٹ کرے گا اور نہ ہی اسرائیل کو سپورٹ کر سکتا ہے ابھی, لیکن وہ اسرائیل کو کنڈیم ضرور کرے گا کیونکہ پبلک ریئیکشن ہے پیچھے, جس کی وجہ سے یہ پیس کی ڈیل بھی تھوڑی دیر کے لیے ہالٹ چلی جائے گی. اور بہت سارے اینالسٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کا الٹیمیٹ بینیفیشری ایران ہونے والا ہے. اب یہ وقت بتائے گا کہ وہ الٹیمیٹ بینیفیشری ہوتا ہے یا اس کو اپنے ہی ریجن کے اندر دنیا زیادہ آئسولیٹ کر دیتی ہے. سوال یہ ہے کہ اسرائیل اگر غزہ کے اوپر قبضہ کر لیتا تو کیا ہوگا؟ دیکھیں, اسرائیل کے پاس فائنینشیل ریسورسز بھی ہیں, انٹرنیشنل بینکنگ بھی وہ جیب کے اندر لے کے گھوم رہا ہے, پولیٹیکل ول بھی ہے, اس کے علاوہ انٹیلیجنس, اس کی پریزنس وہاں پہ بہت زیادہ سٹرونگ ہے. اب کیا اسرائیل اپنے من چاہے مقاصد پورے کر کے اس جنگ کو ختم کر سکے گا یا نہیں, یہ ابھی ہم نے دیکھنا ہے. غزہ کے اوپر حملے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں. اگر ہم پاسٹ کو دیکھیں تو اسرائیل حماس کو ختم تو کرے گا لیکن مکمل طور پر ڈسٹروائے نہیں کر سکے گا. اگر ہم گلوبل فریم ورک کے اندر دیکھیں اور ہسٹوریکل ایگزامپلز لیں تو جتنے بھی انسرجنسیز ہوتے رہی ہیں یا کاؤنٹر ٹیررزم اٹیکس جو ہوتے ہیں, وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہسٹوریکلی ملٹری اپنے پورے مقاصد کو کمپلیٹ یا اچیو کرنے کے اندر کامیاب نہیں رہی. ہاں, کچھ ریئر کیسز رہے ہیں جیسے کہ تامل ٹائیگرز LTTE سری لنکا کے اندر کامیاب ہوئے, لیکن اگر ہم پاکستان کی ایگزامپل لیں یا پھر ہم آئرش ریپبلکن آرمی کی ایگزامپل لیں, ملٹری کبھی بھی پورے طور پر اپنے مقاصد کو اچیو کرنے کے اندر کامیاب نہیں رہی. اس طرح کی انسرجنسیز کے اندر ملٹری کائنیٹک پلس نان کائنیٹک میتھڈز کی طرف جاتی ہے, لیکن ابھی تک اسرائیل کا کوئی موڈ نہیں نظر آ رہا کہ وہ نان کائنیٹک میتھڈز کی طرف جائے. حماس کی کمر ضرور ٹوٹے گی مگر مکمل طور پر تباہ ہونا اٹ از اے ویری بگ کوسچن مارک. اگر ہم پیلسٹینین کانٹیکسٹ کے اندر بات کریں تو وہاں پہ سب سے بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس چل رہا ہے. WHO ریفیوجی آرگنائزیشنز کہہ چکی ہیں کہ وہاں پہ اگر تو گراؤنڈ انویژن ہوئی تو وہ بہت بلڈی ہوگی, تو جتنا ہیومینیٹیرین کرائسس وہاں پہ چل رہا ہے اس سے زیادہ ہوگا. انٹرنیشنل ایکسپرٹس بھی اس کمپلیٹ سیج کو انلیگل کہہ رہے ہیں. نیٹو کی بہت ساری سٹیٹس اسرائیل کو پش کر رہی ہیں کہ وہ پرپورشنل میتھڈز کی طرف جائے. اس سب کی کوسٹ غزہ کے لوگوں اور پیلسٹینینز کو ہی بھگتنی پڑے گی. اب وہاں پہ کمپلیٹ سیج ہونے والا ہے, پہلے ہی بلاکیڈ ہے, اوپن ایئر پریزن بنا ہوا ہے وہاں پہ,
इनको अब सिंपैथी भी उस लेवल पे नहीं मिल रही जिस पे इनको मिलती थी। इंटरनेशनल कम्युनिटी एक पोलराइज्ड व्यू रखती है। वेस्टर्न स्टेट्स तो क्लियरली इसराइल के साथ खड़ी हुई हैं और वेस्टर्न सोसाइटी के अंदर भी कुछ जो रैलीज निकल रही हैं पैलेस्टीनियंस के लिए कि सिविलियन लाइफ को प्रोटेक्ट करो, उनके राइट्स को देखो, उनको भी दबाया जा रहा है, मीडिया उनको दबा रहा है, उनको पॉलिटिकल प्रेशर फेस करना पड़ रहा है और यहाँ से मुस्लिम सोसाइटी जो है उसके अंदर एंगर बढ़ता जा रहा है दिन ब दिन। अब अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी ऐसे ही पोलराइज्ड रही तो ये बहुत डेंजरस है और हम देखते हैं जो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का थीसिस है वो हमें रिवाइव होता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना ये है कि ऊंट किस करवट बैठता है। हम अपना सिर्फ एनालिसिस ही दे सकते हैं लेकिन हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।